मोहतरम नाजरीन, ये सतरंगी दुनिया के रंग उसी वक्त अच्छे लगते हैं, उसी वक्त आप अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों से सही तौर पे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, जब तक ये पूरे रंग अपने पूरे जोशो जमाल के साथ काम करें और अपनी आपकी सेहत जो है वो मुकम्मल तौर पे ठीक हो, पूरे ऑर्गन्स काम करते हों, पूरी सेहत और ऑर्गन्स की कुव्वत के साथ आप इन नेमतों से एंजॉय कर सकें। मसला तब होता है जब हमारी सोच हमारी जिस्म की कमज़ोरी के साथ साथ बदलने लगती। जिस्म की कमज़ोरी इन्हें भी कि हम जिस ढांचे पे खड़े हैं, लेट्स सी हमारा दिमाग ऑन वन एंड हड्डियों पे खड़ा है, दैट इज स्पाइनल कॉर्ड, और दूसरी तरफ हमारी टांगे भी उन्हीं नर्व्स पे खड़ी है, क्योंकि नर्वस सिस्टम के तीन ही हिस्से हैं ना, ब्रेन बीइंग द हेड ऑफ द बॉडी, स्पाइनल कॉर्ड एंड स्पाइनल नर्व्स। स्पाइनल कॉर्ड से तमाम तर रिफ्लेक्सेस कंट्रोल होती हैं, और 5 हिस्से जो है आप जैसे देखते सुनते सारी चीज़ें हैं, ये रिफ्लेक्सेस की मदद से काम करती हैं, जो स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू ब्रेन को फीडबैक और वापस वाइस वर्सा फीडबैक देती है, अहकामात दिमाग के मुंतकिल करती है। मसला उस वक्त होता है कि ये 24 वर्टेब्रास जो स्पाइनल कॉर्ड के हैं, बिसाइड जो नीचे वाले लोअर फिक्स वर्टेब्रास हैं सैक्रल वगैरह के और कॉक्सिक के, उनमें फ्लक्चुएशन आने लगती है। दैट इज हड्डियां हमारी 7 चीज़ों से बनी है ना, एज यू मस्ट बी नोइंग इट, कैल्शियम, विटामिन डी, मैग्नीशियम, फास्फोरस, सिलिकॉन, कॉपर एंड फ्लोराइड। जब इसमें एज बढ़ने के साथ साथ कमी आने लगती है एब्जॉर्प्शन में, या आप अपने रेगुलर मेडिकल चेकअप नहीं कराते और इसमें फ्लक्चुएशन आ जाती है, लेट्स से विटामिन डी की सिर्फ कमी होगी जो सूरज की छांव में मैक्सिमम होती मछली अंडे के अलावा, तो उसमें आपकी कैल्शियम भी जज़ब नहीं हो पाती, क्योंकि वो डिपेंडेंट है रिएक्शन पे विद विटामिन डी फॉर अब्जॉर्प्शन। तो उसमें जब कमज़ोरी आने लगती है तो स्पॉन्डिलाइटिस चेंजेस आने लगती हैं हमारी स्पाइनल कॉर्ड और तमाम हड्डियों में फॉर दैट मैटर। जब चेंजेस आने लगती हैं, वीकनेस आने लगती है, 3 फेजेस में इसमें कमज़ोरी आने लगती है, एज यू कैन सी ऑन द चार्ट, तो उसमें नर्व्स 50 साल बाद वैसे ही एथेरोस्क्लेरोसिस का शिकार होने लगती हैं कि अकड़ाहट उनमें आने लगती है, लचक जाती रहती है, उनका इंटरनल पैसेज स्क्वीज होना शुरू हो जाता है, बाहर स्वेलिंग आने लगती है, उनकी इन्फ्लेमेशन आने लगती है, तो जिससे खिंचाव की वजह से हड्डियां नीचे बैठ जाती हैं, नीचे कंप्रेस कर देती हैं एडजॉइनिंग ब्लड वेसल्स को, जिससे बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन अफेक्ट हो जाता है। और अगर ये L3 लोअर बैक में आ जाए, लोअर बैक के वर्टेब्रा L3 में आ जाए, तो वहाँ से आप तमाम सेक्सुअल ऑर्गन्स जो हैं वो अफेक्ट होना शुरू हो जाते हैं बिसाइड आर्थराइटिस के अलावा। और जब उनमें पूरा ब्लड नहीं जाएगा, एडजॉइनिंग ब्लड वेसल से कंप्रेशन हो जाएगी, तो क्या होगा? जाहिर है आप जानते हैं कि हमारे तमाम बॉडी ऑर्गन्स जो उनमें स्ट्रेंथ है वो हमारे ब्लड के रास्ते आती है। दैट इज ब्लड में गर्माइश भी आनी है, ताकत भी आनी है, प्रोटीन्स भी आनी है और सारी चीज़ें आनी है। और अगर ये नहीं आएगी तो जहाँ पे कंप्रेशन आ जाएगी, जहाँ पे ब्लड कम आएगा, वहाँ पे मसल्स जो हमारे स्क्वीज करना शुरू कर देंगे, सुकड़ना शुरू कर देंगे। और एज आई सेड कि अगर सेक्सुअल ऑर्गन्स में ये कमज़ोरी आती है तो उसकी बुनियादी वजह ये होती है कि उसमें ब्लड पूरा नहीं जा पा रहा, और जब ब्लड पूरा नहीं जा पा रहा तो हम तो वैसे ही तैयार होते हैं हर वक्त उस उम्र के उस हिस्से में कि जिसमें हम कुछ लोग अपने अंदाज़े फ़िक्र के मुताबिक बकौल शख्स से वो कहते हैं किताब ज़िंदगी का एक बाब ख़त्म हुआ, शबाब ख़त्म हुआ, एक अज़ाब ख़त्म। और कुछ लोग वैसे ही कहते हैं कि ये बस अभी हम इस काबिल रहे ही नहीं। लेकिन ये आपकी गलत फहमी है और इससे आपको बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स आते। अगर आप अल्लाह ताला की इस नेमत को यूटिलाइज ना करें, अज़वाजी अमल अपनी पूरा ना करें, तो मैं मिसाल आपको देना चाहता हूँ उन लेडीज़ की तरह जिनके मंथली बंद हो जाते हैं तो उसके बाद उनका जिस्म फूलने लगता है, मोटा होने लगता है, बेदबा होने लगता है,
ان کا بیلنس جاتا رہتا ہے۔ اسی طرح جب آپ اس عمل سے ختم کرتے ہیں آپ عمل کو، تو اس سے کیا ہوتا ہے، جو آپ کی باڈی ہے اس میں بے شمار سائیڈ ایفیکٹس آتے ہیں، جس سے کہ ہارٹ آپ کا ویک ہونا شروع ہو جائے گا، ہارٹ کا مرض آ جائے گا، موٹاپا آنے لگے گا، امیونٹی ویک ہونے لگے گی، اینڈ سو آن ایز یو کین سی آن دا چارٹ دیر آر نمبر آف سائیڈ ایفیکٹس۔ اور اب جب یہ سائیڈ ایفیکٹس ہیں تو ان کو دور کرنے کے لیے آپ کی باڈی، آپ اس عمل کو جو اللہ تعالیٰ نے نعمت عطا کی ہے اس کو نیگلیکٹ کیوں کرتے ہیں، جبکہ آپ اپنے آپ کو کیپیبل ہیں اور کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کا علاج کریں، ابتدا میں کر لیں، تو سائیڈ ایفیکٹس سے اور پورے ایفیکٹس اس کے منتقل ہونے سے بھی آپ کی باڈی میں بچ جائیں گے۔ آپ اگر اس فلکچویشن کو یا پہلے کمزوری نہ آنے دیں ان وائٹامنس منرلز میں، جن کی میں نے ابھی گزارش کی، اور اس کے بعد اگر فلکچویشن آ جائے تو اس کا علاج کرائیں کائروپریکٹر سے، آپ بغیر میڈیسن اور بغیر سرجری کے کرتے ہیں۔ اور اگر آپ اس کو کرا لیتے ہیں تو بلڈ سرکولیشن ول ریزیوم، اور جہاں اس کی انسٹنٹینیس افیکٹ ہوتا ہے، اس طرح کہ ہمارے طریقہ علاج میں، کائروپریکٹر طریقہ علاج میں فی الفور جیسے ہی بلڈ کی سرکولیشن بڑھتی ہے، افیکٹ بہتر ہونا شروع ہو جاتا ہے، ایون ایٹ اے مور فاسٹ پیس دین آپ پین کلر اگر لیتے ہیں اپنی جسمانی دردوں کے لیے تو وہ بھی آپ کو 20 منٹ کے بعد ہی افیکٹ دینا شروع کرے گا نا۔ لیکن جیسے ہی ہم کسی کی فلکچویشن دور کرتے ہیں، سبلکسیشن دور کرتے ہیں، ڈسک بلز دور کرتے ہیں، ڈسک ہرنیشن دور کرتے ہیں، تو اس کے فی الفور سیکنڈوں میں افیکٹ شروع ہو جاتا ہے۔ تو میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے آپ کو فٹ رکھیں، ان سائیڈ افیکٹ سے بچیں اور اس ان نیچرل پروسیس سے بھی بچیں جو اس عمر میں، بڑھتی عمر میں جو لوگ کچھ چیزیں، کچھ ادویات استعمال اس مقصد کے لیے کرنا شروع کر دیتے ہیں، لیٹ سے ویاگرا اور سیالس وغیرہ، ان کے سائیڈ ایفیکٹس بہت سے ہیں جو آپ یو مسٹ بی ویری ویل اویئر آف دیٹ۔ تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو فٹ رکھیں، اپنے مسلز میں بلڈ سرکولیشن کو انشور کریں، آپ انشور کریں کہ آپ کی اسپائنل کارڈ میں وہ فرق نہیں آ رہا، آپ کے وٹامنز منرلز میں کوئی کمی نہیں آ رہی، اور آپ ہر لحاظ سے مکمل طور پہ فٹ ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو انجوائے کرنا ہے تو اپنے آپ کو بھی مکمل فٹ رکھنا ہے۔ اگر آپ اپنی گاڑی کو مکمل فٹ رکھتے ہیں کہ وہ سڑک پہ دوڑتی رہے، تو اس زندگی کی گاڑی کو کیوں نہیں مکمل فٹ رکھتے کہ یہ بھی دوڑتی رہے اسی طرح جیسے پہلے دوڑ رہی۔ تو اس کو دوڑانے کے لیے بھی آپ کو کچھ چیزوں کا انشور کرنا پڑے گا جن کا میں نے ابھی ذکر۔ اور اگر یہ مسئلہ آ ہی جاتا ہے، فلکچویشن، سبلکسیشن، ڈسک بل، ڈسک سلپ کے عمل سے آپ دو چار ہو ہی جاتے ہیں، آپ کے باڈی پینز اور ان سب میں اضافہ بھی ہو جاتا ہے اور یہ عمل بھی سے بھی جاتے رہتے ہیں، تو come to chiropractor. We are here to serve you without medicine and without surgery by correcting your subluxation. Now stay with me. I will just demonstrate to you how we correct it, how we cure it, and thereafter جاوید مرزا کو اجازت دیجیے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ آپ کو مکمل صحت اور تندرستی میں رکھے۔ اللہ حافظ۔ سر نیچے رکھ لیجئے گا، گہرا سانس لیجئے گا، ذرا گہرا سانس لیجئے گا، گہرا سانس لیجئے گا، نکالیے گا، ذرا گہرا سانس لیجئے، نکالیے، ذرا نکالیے۔ یہ ٹانگ لمبی کیجئے، اس کو دورہ کیجئے، بازو کٹھے کیجئے، گہرا سانس لیں، باہر نکالیں، گہرا سانس لیں، باہر نکالیں، گہرا سانس لیں، باہر نکالیں۔